कराची की तारीख में पहली आलमी मैराथन का सीव्यू क्लिफ्टन से आगाज। 42.5 किलोमीटर दौड़ में हजारों अफराद की शिरकत। ओलंपियन इस्लाहुद्दीन, शोएब निज़ामी और सलाहुद्दीन अयूबी भी शरीक। मैराथन ऑर्गेनाइजर शोएब निज़ामी बोले, एथलीट्स के पास चुप मौजूद है जिससे पोजीशन का पता चलेगा। निगरान वज़ीर खेल जुनैद अली शाह का कहना था कि बड़ी तादाद में लोगों का शिरकत करना खुशाइन है। इंतजामिया को मुबारकबाद दी और सिक्योरिटी इदारों का शुक्रिया भी अदा किया। कामयाब शुरा में इनामात और सर्टिफिकेट तकसीम किए जाएंगे। आसिफा भुट्टो ने पीपल्स पार्टी का मंशूर घर घर पहुंचा दिया। शहीद बीबी की बेटी की क़यादत में शहर के मुख्तलिफ इलाकों में रैली। केमाड़ी, मच्छा कॉलोनी, शेरशाह, हबीब चौरंगी, मवाजकोट, सईदाबाद में पड़ाव। यूनुसाबाद, पीर कक्का विलेज, हॉक्सबे से होती हुई बल्दिया भी पहुंची। कादिर पटेल, सईद गनी और लाकत अस्कानी समेत सीनियर क़यादत भी हमरा मौजूद थे। नन्ही बच्ची से हाथ मिलाया, वज़ीर-ए-आज़म बिलावल के नारे लगवाए। पार्टी तरानों की गूंज, कारकुनों की जानी से पुरतकबाग इस्तकबाल, ढोल की थाप पर रक्स किया गया। अगर आप चाहते हैं कि मजदूर को मेहनत का सिला और मजदूर कार्ड मिले तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ दे। अगर आप चाहते हैं कि जवान मुस्तकबिल रोशन हो और उनको यूथ कार्ड मिले तो बिलावल की आवाज बने। अगर आप चाहते हैं कि भूख का खात्मा और भूख बचाओ प्रोग्राम चाहते हैं तो तीर को कामयाब करें। 8 फरवरी को तीर पर मोहर लगाकर बिलावल भुट्टो ज़रदारी को वज़ीर-ए-आज़म बनाए। 8 फरवरी को हर जगह भुट्टो भुट्टो होगी। आसिफा भुट्टो का पीपल्स पार्टी की अवामी रैली से खिताब। कहा, बिलावल की आवाज़ बने, तीर पर मोहर लगाए। पीपल्स पार्टी ने अवाम दोस्त, गरीब दोस्त मंशूर दिया है। अवाम ने बिलावल भुट्टो को वज़ीर-ए-आज़म बनाया है। बिलावल वज़ीर-ए-आज़म बनकर 300 यूनिट फ्री बिजली देगा। दुगनी तनख्वाह, सेहत की बेहतरीन सहूलियात चाहते हैं तो पीपल्स पार्टी को कामयाब कराए। हमें उम्मीद है कि कराची में इस वक्त जो रिजल्ट आएगा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसमें लीडिंग पार्टी होगी। मेरे लिए तो ये बात भी बहुत बाइस तकवीत है कि जो मुखालिफ जमातें हैं वो इस बात पे मजबूर हुई हैं कि आपस में इत्तेहाद करें, पीपल्स पार्टी का मुकाबला करें। और पीपल्स पार्टी इस वक्त वाहिद जमात है जो किसी जमात को इत्तेहाद के लिए नहीं कह रही है। तीर से शेरों का शिकार, कई नून लीगी रहनुमा पीपल्स पार्टी में शामिल। शाहजहां, अकबर यूसुफजई और आबिद बलोच जियाले बन गए। सईद गनी ने पीपल्स पार्टी को कराची की सबसे बड़ी जमात करार दे दिया। साबिक एमएनए शाहजहां बलोच का कहना था कि नाराज होकर पीपल्स पार्टी छोड़ी, घर वापस आकर खुश हूँ। मैंने उस वक़्त पार्टी छोड़ा, लेकिन अब मैं चाहता हूं कि मैं उन गलतियों का इजाला करूं। मैं चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब का, मोहतरमा अदीब फरियाद साहिबा का, मोहतरम सईद गनी साहब का, दीगर अपने तमाम साथियों का शुक्रगुजार हूँ। JUI का PS 99 से उम्मीदवार बाबर कमर MKM के हक में दस्तबरदार। मुस्तफ़ा कमाल ने 236 गुलशन इकबाल में इलेक्शन दफ्तर का इफ्तिताह किया। वोटर्स को कायल करने के लिए MKM का लियाकत अली खान चौक पर इंतखाबी जलसा। मुस्तफ़ा कमाल का कहना था कि पीपल्स पार्टी ने सिंध में 22,000 अरब रुपए खर्च किए। 22,000 अरब में सिंध को 50 पर नया बना सकते हैं। खालिद मकबूल सदीकी बोले, कराची के मसाइल सिर्फ MKM ही हल कर सकती है। वज़ीर सिंध की काविशें रंग लाने लगी। कराची के कदीमी रिहायशी क्वार्टर्स की जगह नई इमारत बनेगी। विफाकी, सूबाई और मकामी हुकूमत के दरमियान मुआहिदा तय पा गया। कराची के वस्त में तकरीबन 335 एकड़ अराजी खाली है। क्वार्टर्स मुलाजमीन को उस वक्त अलॉट किए गए जब कराची विफाकी दारुल हुकूमत था। मकबूल बाकर का कहना है कि पायलट प्रोजेक्ट के आगाज के लिए दस्तयाब खाली जमीन की निशानदही की जाए। रिहायशियों को नए क्वार्टर्स मुंतकिल करने के बाद मास्टर प्लान की तरक्की की जाएगी। पाकिस्तान क्वार्टर्स की तामीर नौ, सूबे और विफाक में इत्तफाक, अवाम में इख्तलाफ। पाकिस्तान, जमशेद मार्टन, मिल्टन और क्लिफ्टन क्वार्टर्स की तामीर नौ की जाए। इलाका वकीलों का मिले जुले रद्द-ए-अमल का इजहार, खदशात भी बता दिए। कहा, हम इस मामले पर अदालत जा चुके हैं। मेयर कराची का मसाइल के हल के लिए पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पर जोर। मोहम्मद अली सोसाइटी में कमांड एंड कंट्रोल सेंटर का इफ्तिताह किया।
ایڈیشنل آئی جی سندھ قادم برین، زبیر حبیب اور دیگر بھی ساتھ تھے۔ مرتضی وہاب کا کہنا تھا کہ کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر سے جرائم پر قابو پانے میں مدد ملے گی۔ سیف سٹی پروجیکٹ کا PC1 منظور ہو چکا، نئی حکومت آتے ہی عمل درآمد شروع ہو جائے گی۔ پہلے مرحلے میں ریڈ زون، ریلوے پورٹ اور داخلی راستوں پر کیمرے نصب کیے جائیں گے۔ الیکشن کمیشن کے ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی نہیں کی، میئر کراچی نے الیکشن کمیشن کے شو کاز نوٹس کا جواب جمع کرا دیا، کہا قانون کی پاسداری کرنے والا شہری ہوں، کسی بھی امیدوار کی انتخابی مہم میں حصہ نہیں لیا، پریس کانفرنس میں انتخابی مقصد نہیں عوامی مسائل کے حل کے لیے تھی، یقین دلاتا ہوں کسی کی انتخابی مہم میں حصہ نہیں لوں گا۔ الیکشن کمیشن انتخابی نتائج مرتب کرنے کے لیے تیار، نتائج مرتب کرنے کی الیکشن کمیشن کی کامیاب تجرباتی مشق۔ پریزائڈنگ افسران نے الیکشن مینجمنٹ سسٹم کے ذریعے نتائج بھیجے، ROs نے ملنے والے نتائج کو EMS پر مکمل کیا، فائبر اور DSL کے ذریعے انٹرنیٹ کنیکشن کا بھی تجربہ کیا گیا۔ ترجمان کے مطابق موبائل فون کے ذریعے مشکل ہوئی تو پریزائڈنگ آفیسر نتیجہ خود RO کے دفتر پہنچائے گا۔ الیکشن مہم میں بھی جدت آ گئی، پیپلز پارٹی نے انتخابی مہم چلانے کے لیے ویب سائٹ لانچ کر دی، منشور کی ویب سائٹ کے ذریعے تشہیر کی جائے گی۔ پیپلز پارٹی کے منشور میں عوامی حقوق کا تحفظ، تعلیم اور صحت شامل۔ انتخابی گہما گہمی کے باوجود پرنٹنگ پریس میں کام نہ ہونے کے برابر، پرنٹنگ پریس مالکان کام نہ ہونے کی وجہ سے پریشان۔ محمد وسیم کہتے ہیں امیدوار سوشل میڈیا پر زیادہ تشہیر کر رہے ہیں، پچھلے الیکشن میں دن رات کام ہوتا تھا، بجلی بلوں نے پریشان کر رکھا ہے۔ جیسے ہم نے پچھلے 5 سال پہلے جو کرا تھا، جب وہ ہمارے پاس فرصت ہی نہیں تھی، ہم نے ڈے نائٹ کام کرا ہے، یہاں تک کہ ہم اتوار تک بھی آئے۔ لوگوں کے پاس پہلے پیسہ زیادہ تھا، وہ کرتے تھے، اس پہ لگا لیتے۔ NA 248 میں جماعت اسلامی کے نامزد امیدوار بابر خان سرگرم، تعلیم، صحت، پانی اور انفراسٹرکچر کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرانے کا اعلان، بولے بلدیاتی مسائل حل کرنے کے لیے کوشاں ہے، ریکارڈ ٹیکس وصولی کے باوجود کراچی کو نظر انداز کیا جاتا ہے، کامیابی کے بعد شہر کو بدلنے کا دعویٰ۔ عام انتخابات کی تیاریوں کے لیے سندھ حکومت متحرک، محکمہ جنرل ایڈمنسٹریشن و کوآرڈینیشن نے ہفتہ وار چھٹیاں منسوخ کر دیں۔ محمد علی کھوسو سندھ حکومت اور الیکشن کمیشن میں رابطہ کاری کریں گے، الیکشن کے تمام مراحل مکمل ہونے تک چھٹیاں منسوخ رہیں گی۔ الیکشن کے لیے تمام DHOs کو 2 روز میں کنٹرول روم قائم کرنے کی ہدایت، 3 شفٹوں پر مشتمل سٹاف کنٹرول روم میں فرائض سر انجام دے گا۔ انٹرمیڈیٹ کے بدترین نتائج کے خلاف سیاسی جماعتیں بھی میدان میں، مرکزی مسلم لیگ شعبہ طلباء کے ذریعے تمام پریس کلب کے باہر احتجاج، طلباء کا دوبارہ شفاف نتائج دینے کا مطالبہ، سکروٹنی کا عمل بھی مسترد کر دیا۔ والدین کا کہنا ہے 94 نمبر لینے والا 4 پرچوں میں کیسے فیل ہو سکتا ہے۔ انڈس یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کی تقریب تقسیم اسناد، مختلف شعبہ جا کے 100 طلباء و طالبات کو ڈگریاں تفویض، جنرل سرجری، کارڈیالوجی، ہیماپیتھولوجی، پیڈیاٹرک میڈیسن سمیت دیگر شعبے شامل۔ چانسلر انڈس یونیورسٹی محمد صدیق شیخ نے طلباء میں اسناد تفویض کی، پروفیسر جوزفین ونگ اور پروفیسر تحسین احمد کو پروفیسر ایمریٹس کے خطاب سے بھی نوازا کیا۔ پولیس کی شاہی مالی اخراجات کی فہرست مسترد، نگراں وزیر اعلیٰ نے سندھ پولیس کو گاڑیاں خریدنے سے روک دیا، تقریباً 2 کروڑ روپے کی لاگت سے گاڑیاں اور موٹر سائیکل خریدنے کی اسمبلی مسترد۔ اسمبلی کے تحت 541 گاڑیاں اور 163 موٹر سائیکلیں خریدی جانی تھی، سفارش IG سندھ کی جانب سے محکمہ داخلہ کو ارسال کی گئی تھی۔